मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सीरीज़ का 12वां एपिसोड भी रिलीज़ कर दिया गया है। अब इस एपिसोड से दिखाया गया है कि जो फितने का आगाज़ हुआ था मौला अली अलैहिस्सलाम के दौरे खिलाफत के अंदर, तो एपिसोड नंबर 12 यहाँ से शुरू होता है। वो चादर दिखाई जाती है जहाँ पर सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खून के निशानात मौजूद थे उनके कमरे में, जहाँ उन्हें शहीद किया गया था। फिर दिखाया जाता है कि सैयदना उस्मान की जो बीवी थी नाइला, उनका हाथ भी जख्मी हो गया था क्योंकि उन्होंने सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान को बचाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया तो उनके हाथ की उंगलियां काट दी गई थी। इसके बाद दिखाया जाता है कि सैयदना उस्मान की जो बीवी थी नाइला, वो उस कुरान मजीद के पास जाती हैं जहां पर सैयदना उस्मान के खून के निशान पड़े हुए थे। जिस कुरान मजीद की सैयदना उस्मान तिलावत कर रहे थे अपनी शहादत के वक्त, उस पर उनके खून के निशानात आज तक भी मौजूद हैं। ये कुछ तस्वीरें हैं उस कुरान मजीद के नुस्खे की जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। आप देख सकते हैं कि इन पर उनके जो खून के निशानात थे वो आज भी मौजूद हैं। ये कुरान मजीद एक चमड़े के ऊपर लिखा गया था और इसे बड़ी देखभाल के साथ आज भी रखा जाता है। इसने बहुत सारे हाथ बदले, बहरहाल आज ये ताशकंद लाकर इस इमारत में रखा गया है। 2 डॉक्टर हजरात की ड्यूटी है कि वो कमरे का दर्जा हरारत और हवा में नमी की मिकदार को चेक करते हैं। कुरान मजीद पर मुख्तलिफ केमिकल्स का स्प्रे भी करते हैं ताकि ये नुस्खा ख़राब ना हो। ये नुस्खा ख़त कूफा में लिखा गया जब सैयदना उस्मान को कत्ल किया गया, तो इस वक्त इसी कुरान मजीद की वो तिलावत कर रहे थे। चुनाचा सैयदना उस्मान के खून के निशानात अब भी इसी कुरान पर मौजूद हैं। ये विकीपीडिया के ऊपर भी मेंशन है, मैं यहाँ पर डिस्प्ले कर दूंगा, आप देख लेना। इसके बाद दिखाया जाता है कि नाइला उस कुरान मजीद को देखकर रोने लगती हैं और फिर उसे बंद कर देती हैं। इसके बाद दिखाया जाता है कि मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास दिमश्क में कटी हुई उंगलियां भेजी जाती हैं, जिन्हें देखकर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनके भाई उतबा और उनकी बहन रोने लगते हैं ये सब देखकर। और एक ख़त भेजा जाता है। अब ये ख़त या तो नाइला का था, उन्हीं का मालूम होता है, और मेरे जहन में है शायद सैयदा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा का भी हो, कि सास के लिए। लेकिन ये जहाँ तक मुझे लगता है नाइला का ही ख़त था जो सैयदना उस्मान की बीवी थी। उन्होंने कटी हुई उंगलियां भी भेजी और एक ख़त भेजा जिसे पढ़ते हुए मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रोने लगे और उन्हें बताया गया कि किस तरह से मजलूमाना और जालिमाना तरीके से सैयदना उस्मान को शहीद किया गया। दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि लोग मौला अली अलैहिस्सलाम के घर के बाहर मौजूद होते हैं उन्हें अपना अगला खलीफा नामजद करने के लिए और उनकी बैत करने के लिए। हसन इब्ने अली बाहर खड़े होते हैं। इतने में अम्मार इब्ने यासिर आकर उनसे पूछते हैं कि क्या अली घर पर है, तो वो कहते हैं हाँ। इसके बाद वो अंदर चले जाते हैं उनके पास, और थोड़ी देर के बाद वो जब बाहर आते हैं मौला अली, तो मालिक अश्तर आगे खड़ा होता है। पिछले एपिसोड में मुझसे एक गलती हो गई, मैंने इनको अबू अल मूसा अशरी कहकर बुला दिया क्योंकि सबटाइटल्स मौजूद नहीं हैं। मैं भी यही सोच रहा था कि अबू मूसा अशरी का तो जिक्र नहीं मिलता हिस्ट्री के अंदर, जिन्होंने मुहासरा किया था। तो बाद में मुझे पता चला, एक लड़के ने भी कमेंट किया नीचे, उसकी वजह से मैंने जब इस पर ध्यान दिया तो मुझे पता चला कि ये मालिक अश्तर का कैरेक्टर है, ना कि अबू मूसा अशरी का। तो मौला अली अलैहिस्सलाम जब बाहर आते हैं तो मालिक अश्तर कहता है कि हम आपकी बैत करना चाहते हैं, सारे आपको अपना अगला खलीफा बनाना चाहते हैं। इस पर इमाम अली अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर बैत होगी तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में होगी। फिर ये सारे वहां पर जाते हैं। अब यहाँ पर दिखाया जाता है कि मौला अली खड़े होते हैं, इनके पास साद इब्ने अबी वकास आते हैं। वो आकर इनसे कुछ बात करते हैं। थोड़ी ही देर में तलहा और जुबैर भी वहां पर आ जाते हैं। इन्हीं का इंतज़ार किया जा रहा था क्योंकि ये शुरू के मुसलमानों में से थे और फिर मस्जिद में पहले से लोग मौजूद थे। जब ये लोग वहां पर आ जाते हैं तो फिर मौला अली की सब लोग बैत करते हैं। साद इब्ने अबी वकास आकर उनकी बैत करते हैं, मालिक अश्तर उनकी बैत करते हैं, इनके बेटे इनकी बैत करते हैं, मोहम्मद बिन अबी बकर इनकी बैत करते हैं, इब्ने अब्बास भी इनकी बैत करते हैं। तो फिर इनके चेहरों पर मुस्कुराहट सी आ जाती है। इब्ने अब्बास जब देखते हैं मौला अली अलैहिस्सलाम को, तो लोगों ने इन्हें अपना अगला खलीफा मुंतखब किया था। और फिर सैयदना उस्मान के बाद मौला अली अलैहिस्सलाम से बेहतर वहां पर कोई मौजूद भी नहीं था जिसे अगला खलीफा बनाया जाता। यही बेहतर थे और यही डिजर्विंग थे।
دوسری طرف دکھایا گیا ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بھائی عتبہ کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں، کچھ باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اور ان لوگوں نے مولا علی کی بیعت نہیں کی، جبکہ انہیں پتہ چل چکا تھا کہ ان کی بیعت ہو چکی ہے اور وہ اگلے خلیفہ بن چکے ہیں۔ اس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ مولا علی علیہ السلام نے سہل ابن حنیف کو بھیجا اگلا امیر شام مقرر کر کے، تاکہ وہ جا کر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتا سکے کہ اب وہ معاویہ کی جگہ وہاں پر امیر ہوں گے۔ لیکن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی عتبہ ایک لشکر کے ساتھ آتے ہیں اور سہل ابن حنیف کو چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں۔ اس پہ میں بعد میں آتا ہوں۔ دوسری طرف دکھایا جاتا ہے کہ معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دمشق کے اندر بنو امیہ کے سارے لوگوں کو، گورنروں کو اکٹھا کرتے ہیں اور کہتے ہیں یا بنی امیہ، یہ دیکھو یہ وہ قمیض ہے، اور انہیں قمیض دکھاتے ہیں سیدنا عثمان کی، جو انہوں نے شہادت کے وقت پہنی ہوئی تھی اور جو خون سے بھری ہوئی تھی۔ تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایک کے پاس جا کر انہیں وہ قمیض دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کس طرح سے ہمارے امیر المومنین کو مظلومانہ طریقے سے شہید کیا گیا ہے۔ یہ خطبہ بہت ہی دل دہلا دینے والا تھا، اور اس کے پیچھے جو بی جی ایم یوز کیا گیا ہے، جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیا اور کہا کہ بے شک آپ دنیا اور آخرت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھی ہیں، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور کہتے ہیں کہ شہید جنت کے اعلیٰ مقام میں ہوتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم عثمان کے قتل کا بدلہ لیے بنا پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ سیدنا عثمان کا بیٹا کھڑا ہوتا ہے کچھ کہنے کے لیے، تو مروان بن حکم بھی کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں بھی بنو امیہ سے ہوں، اور معاویہ ہم عثمان کے قتل کا بدلہ لیے بغیر چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ تو باقی لوگ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ پھر نعرے لگانے لگتے ہیں۔ یہ سین آپ دیکھیں گے تو پھر آپ کو اس کا پتہ چلے گا۔ اب آ جاتے ہیں سہل ابن حنیف کو، جب عتبہ نے چاروں طرف سے گھیر لیا۔ اب یہ سین جب آپ دیکھیں گے، جب سہل ابن حنیف آتے ہیں تو سامنے صرف عتبہ کھڑا ہوتا ہے اور ان کے ساتھ چند لوگ۔ اب یہ رات کا وقت تھا۔ جب سہل ابن حنیف عتبہ کے قریب آیا تو اس نے مشال جلانا شروع کی، تو سہل ابن حنیف نے دیکھا کہ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا گیا ہے۔ سہل ابن حنیف نے کہا کہ میرا نام سہل ابن حنیف ہے، امیر شام، میں اگلا امیر شام ہوں۔ تو عتبہ ہنسنے لگا اور کہتا ہے امیر شام، تنزیہ طریقے سے اس نے ایسا کہا۔ اس نے کہا امیر شام تو صرف معاویہ بن ابی سفیان ہی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب یہاں پر مجھے بہت اچھا لگا کہ سعودیہ والوں نے فلمایا ہے، چھپایا نہیں ہے۔ عتبہ نے ایک تحریر دی سہل ابن حنیف کو اور کہا کہ اسے لے جا کر علی ابن ابی طالب کو دے دو۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ امیر المومنین کو دو یا خلیفۃ المسلمین کو دو۔ اب یہاں سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ مولا علی علیہ السلام کو خلیفہ نہیں مانتے تھے، انہیں امیر المومنین نہیں مانتے تھے، جبکہ مولا علی نے تلوار کے زور پر بیعت نہیں لی، لوگوں نے انہیں منتخب کیا، اور جنہیں لوگ منتخب کر کے اپنا خلیفہ بناتے ہیں تو پھر جو لوگ ان کی بیعت نہیں کرتے وہ کیا ہوتے ہیں، یہ آپ سب کو پتہ ہے۔ تو عتبہ نے کہا یہ تحریر لو اور اسے جا کر علی ابن ابی طالب کو دو، اور اب تم یہاں سے نکلو، یہاں سے جاؤ۔ تو پھر سہل ابن حنیف، ظاہر ہے یہ اب تھوڑے سے لوگ تھے، یہ جنگ کے ارادے سے تو آئے نہیں تھے، تو پھر بہرحال وہ واپس جاتے ہیں، وہ تحریر لے کر مولا علی علیہ السلام کو دیتے ہیں۔ اب عربی میں ہے، جہاں تک مجھے سمجھ لگی ہے، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا ہے کہ ہم باطل کی بیعت نہیں کرتے۔ اس طرح کے الفاظ آپ خود بھی، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ خود بھی جا کر دیکھیں۔ تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا علی علیہ السلام کی بیعت کو باطل کی بیعت کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم قصاص مانگتے ہیں سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ یہ انہوں نے خط میں لکھ کر انہیں بھیجا۔ تو مولا علی علیہ السلام نے جب خط پڑھ لیا تو حسن ابن علی نے کہا کہ کیا بات ہے ابا جان؟ تو مولا علی علیہ السلام نے سہل ابن حنیف کے بارے میں کچھ کہا، اس کی بات کی، اور پھر وہاں سے چلے گئے۔